अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। सादिक लक़ब है उनका, मोहम्मद के नूर हैं। इल्म में अली सीरत रसूल, बागे ज़हरा के बेशकीमती फूल हैं। विलायत का हंसी तारा इमाम जाफ़र सादिक, नबी के नूर का टुकड़ा इमाम जाफ़र सादिक। इमामुल मोमिनीन कुतबे जहाँ है, गौसे आज़म हैं। बताऊं तुमको है क्या क्या इमाम जाफ़र सादिक। करेंगे जब तलक सांसें हैं कायम जिस्म में अपनी, तुम्हारे नाम का चर्चा इमाम जाफ़र सादिक। है पाते गौसो ख्वाजा और मदारे पाक और साबिर, तुम्हारे नाम का सदका इमाम जाफ़र सादिक। और हमें 22 रजब को ही है कुंडे भरने आका के, हैं हम तो आपके शैदा इमाम जाफ़र सादिक। नाज़रीन मोहतरम, शेर सुनकर आप समझ गए होंगे कि हम किनका जिक्र करने वाले हैं। नाज़रीन मोहतरम, ये वाक़या है आले नबी औलाद अली छठे इमाम सैयदुश्शुहदा इमाम हुसैन के लख्ते जिगर, इमाम ज़ैनुल आबिदीन के नूरे नज़र, जाने जिगरे फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा, हज़रत सैयदना इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का, कि किस तरह से एक गुस्ताख शख्स ने, जब एक अराबी शख्स ने आप सरकार सैयदना इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी की तो वो कुत्ता बन गया। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, आप सैयदना सरकार इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम और एक अराबी शख्स का वाक़या जो आपकी गुस्ताखी करने पर कुत्ता बन गया, कैसे हुआ ये सब, क्या थी इसके पीछे की वजह तस्मियाँ, जानते हैं हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मुतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, सैयदना इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की ज़ाते बरकत से हर एक बंदा, हर एक उम्मती वाकिफ़ है। आपको सादिक, फाजिल और ताहिर नाम के अलकाबों से लोग पुकारा करते थे। जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के आप पोते हैं तो आप हुसैनी सादात में से हैं। आप इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने अपने दादा इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम और वालिद इमाम मोहम्मद अल बाकिर से कुरान और हदीस और तफसीर की तालीम हासिल की। सुभान अल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, आप सैयदना इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम हदीस, तफसीर, फ़िक़ह के साथ साथ टेक्नोलॉजी के इल्म रियाजी यानी मैथमेटिक्स के, इल्म हयात व फलक यानी एस्ट्रोनॉमी के आला दर्जे के माहिर थे। इसके अलावा आप इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम मस्जिद नबवी में तालीम व तदरीस करते थे। आपने तिजारत, मिरास यानी कॉमर्स और ज़कात और दूसरे बहुत सारे मसाइल के हाल बताए हैं। एक मरतबा जब आप हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से दरख्त की एक करामत ज़ाहिर हुई तो वहाँ पर सारे मुरीदैन और सारे अक़ीदतमंदों ने उस करामत को तस्लीम किया। जब आपने सूखे दरख्त से खजूर लोगों को खिलाई तो लोगों ने उसे तस्लीम किया और लोगों ने खजूरें भी खाई। लेकिन वहाँ पर एक बदअकीदा शख्स, एक निहायत ही कम ज़र्फ़ अराबी शख्स खड़ा हुआ था जो कि शायद इस करामत को, इस मौजज़े को, इस करिश्मे को बर्दाश्त ना कर सका। उस अराबी शख्स ने आप हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के इस करिश्मे को देखकर बेसाख्ता आपसे कह दिया कि मैंने आज तक ऐसा जादू कभी नहीं देखा था। आप हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने जैसे ही ये बात सुनी तो आप हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने उससे फरमाया, ऐ अराबी शख्स, हम जादूगर नहीं हैं और ये अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत है कि उसने हमारी दुआ कबूल फरमाई है और ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हमें अता की गई है नेमत है। ऐ शख्स, क्या तुम नहीं जानते हम अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम के वारिस हैं। हम सिर्फ दुआ करते हैं जो अल्लाह अपने करम से कबूल फरमा लेता है। वो अराबी शख्स आप हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की बात पर यकीन ही नहीं कर पा रहा था, तो वो शख्स अपनी बात से मुकर गया। तो आप हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर तुम्हें इस बात पे यकीन नहीं है तो अगर हम तुम्हारे लिए दुआ करें तो तुम भी अभी कुत्ते की शक्ल में हो जाओगे। अब क्योंकि वो अराबी शख्स जाहिल भी था और बदअकीदगी भी दिखा रहा था, आपने उससे जैसे ही ये बात कही तो उसने कहा, अगर ऐसी बात है तो आप मेरे लिए आप दुआ कर ही दीजिए, मैं भी देखता हूँ कि आपकी दुआ कबूल होती है या नहीं। नाउज़ु बिल्लाह। आप हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने उस अराबी शख्स की हाँ करने पर दुआ फरमा दी। अभी आपको दुआ करे चंद लम्हे ही गुजरे थे कि अचानक उस अराबी शख्स के बदन में तब्दील होने लगी और वो अराबी शख्स वहीं पर खड़ा खड़ा कुत्ता बन गया। अल्लाहु अकबर। वो कुत्ता बनकर वहाँ से भाग गया। तभी आप हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने एक शख्स से फरमाया, उसके पीछे पीछे उसके घर जाओ और उसका हाल देखो। चुनांचे जब वो शख्स उसके पीछे गया, उसके मकान पर पहुंचा
تو دیکھا کہ وہ عرابی جو اب کتے کی شکل میں تھا اپنے گھر والوں کے سامنے اپنی دم ہلانے لگا۔ اس کے گھر والوں نے اسے کتا سمجھ کر ڈنڈا مار کر وہاں سے بھگا دیا۔ وہ شخص جو عرابی کا یہ حال دیکھنے گیا تھا وہ واپس امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور آ کر سارا عرابی کا حال آپ حضرت امام علیہ السلام کو بتا دیا۔ اتنے میں وہ عرابی شخص جو کتے کی شکل میں تھا وہ بھی آ گیا اور آپ کے سامنے زمین پر لوٹ لگانے لگا اور اس کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ آپ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کو اس شخص پر ترس آ گیا۔ آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور پھر سے دعا کے لیے اپنے دست مبارک یعنی ہاتھ مبارک اٹھا دیے اور اس کے لیے دعا فرمائی تو وہ اچانک سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پھر سے انسانی شکل میں آ گیا۔ سبحان اللہ۔ آپ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے اس عرابی شخص سے فرمایا، اے عرابی، جو میں نے کہا تھا اس پر یقین آیا یا نہیں؟ عرابی شخص کہنے لگا، حضور مجھے معاف فرما دیں، ایک بار نہیں ہزاروں بار یقین رکھتا ہوں کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی دعا رد نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر دعا قبول فرما لیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، یہ ہے اہل بیت کرام علیہ السلام کا مقام، یہ ہے آل محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شان کہ اللہ تعالیٰ آل محمد کی دعا کبھی رد نہیں فرماتا۔ آل محمد کی زبان سے جو دعا نکل جاتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور وہ قبولیت ہو جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ کے حضور وہ قبول ہو جاتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے اور ان کی آل پاک سے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک نیک برگزیدہ شخص کی دعا کبھی اللہ تعالیٰ رد نہیں کرتا، تو یہ تو وہ آل ہے جن کے صدقے میں یہ دنیا بنی ہے، جن کے صدقے میں آسمان کی نیلی چادر تنی ہے، جن کے صدقے میں یہ دو جہاں بن گئے ہیں۔ اور بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل بیت کرام علیہ السلام کو، آل محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو بڑا بلند و اعلیٰ مقام عطا فرمایا ہے۔ ناظرین محترم، اسی جگہ پر مجھے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول یاد آتا ہے۔ آپ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ محمد کے قرب کو آل محمد میں تلاش ہو صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ ناظرین محترم، آپ حضرت ابوبکر کے اقوال سے اندازہ لگا لیجئے کہ حضرت ابوبکر اہل بیت کرام علیہ السلام، مولائے کائنات بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، امام حسنین کریمین علیہ السلام کے لیے کیا عقائد رکھتے تھے اور ان کی نظر میں بھی اہل بیت کی کیا شان تھی۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اہل بیت کرام علیہ السلام سے سچی محبت رکھنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نازبیت، رافضیت، خارجیت سے ہمیشہ بچائے رکھے اور ہمیں تمام تر فتنوں سے، تمام تر فرقوں سے بھی ہمیشہ محفوظ رکھے اور ہمیشہ اہل بیت کرام علیہ السلام کا وفادار بنائے رکھے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام اہل بیت کرام علیہ السلام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔